आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। जुडिशल कमीशन का मामला बंद गली में और साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की एक और एंट्री। इत्तफाक या हुस्ने इत्तफाक, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। रिटायर्ड चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार थे और रिटायर्ड जस्टिस रमदे थे। इन्होंने इन रिटर्निंग ऑफिसर्स को कंट्रोल किया। ये साजिश हुई है पाकिस्तान की। इनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। ये वापस असेंबलियों में आए, हम कमीशन बनाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। कि चौधरी इफ्तिखार ने 20 अरब का जो केस किया, मैं फिर से कह रहा हूँ कि पैसे कम हो गए, मैं इनके बेटे से ले लूंगा क्योंकि बेटे ने माशाल्लाह बड़ा पैसा बनाया है। हमारे पास सारे सबूत हैं। अच्छे ईसा हो मरीजों का ख्याल अच्छा है, हम मरे जाते हैं तुम कहते हो हाल अच्छा है, आंखें दिखलाते हो जो बन तो दिखाओ साहब, वो अलग बांध के रखा है जो माल अच्छा है। गैस को याद करती, पेट्रोल को तलाश करती घूमती आवाम पर एक और सितम। एक माह के अंदर बिजली का तीसरा बड़ा बहरान, फिर आबिद शेर अली की माजरत और वजीर आजम का नोटिस। एक और बहरान, एक और माजरत, एक और शर्मिंदगी, एक और नोटिस। कहा जा रहा है कि जिस तेजी से बहरान आ रहे हैं, क्यों ना एक वजारत बहरान माजरत और शर्मिंदगी बना दी जाए, क्योंकि अब तो ये रोज का काम बन चुका है ना। वैसे भी बड़ी अजीब बात है, कितना अजीब इत्तेफाक है कि पहले नोटिस जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी लेते थे, अब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ लेते हैं। अब देखना यह है कि इस नोटिस का कुछ असर होता है या इसका भी वही हाल होगा कि नोटिस मिलिया ते कख ना हिलिया कि सोने दा गिला करा मैं ते लखवारी बिस्मिल्लाह करा। लेकिन नोटिस तो हमें इस बात का भी लेना चाहिए कि पड़ोसी मुल्क के वजीर आजम ने अमरीकी सदर ओबामा को हिंदुस्तान बुलाया, खाना खिलाया, कहवा पिलाया, बाग में टहलाया और लगता है कि इस खिदमत से उनका मतलब निकल आया और ओबामा ने भारत को बहुत सारी सहूलतें दे दी। बहरहाल ओबामा आए हैं, ओबामा चले जाएंगे और लगता ये भी है कि हम मुंतज़िर वफा ही रह जाएंगे। इसलिए क्यों ना अपने सियासी मसाइल पर तवज्जो दी जाए, जहां साबिक चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी हितके इज्जत नोटिस बनाम इमरान खान एक बार फिर खबरों में है। लेकिन कप्तान तो कप्तान है, कहते हैं कि अदालत में आऊंगा और इफ्तिखार चौधरी की धांधली साबित करूंगा। सवाल यह है कि साबिक चीफ जस्टिस के हवाले से इमरान खान इतने पुरएतमाद क्यों हैं? इस बारे में आज प्रोग्राम में हम बात करेंगे और साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि जुडिशल कमीशन बनने में रुकावट कहां है और कौमी असेंबली में ना बैठने वाली तहरीक इंसाफ सेनेट में क्यों और कैसे बैठेगी। बात करने के लिए इस पर आज हमारे साथ मौजूद हैं एडवोकेट शेख एहसनुद्दीन साहब, माहिर कानून हैं। हमें ज्वाइन किया है PMLN से बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से एडवोकेट अली मोहम्मद साहब। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेंगे, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट। शेख एहसनुद्दीन साहब, आपसे शुरू करते हैं। जस्टिस इफ्तिखार चौधरी साहब का हितक इज़्ज़त का नोटिस और इमरान खान के जवाब, इस पे तो ज़रा बात करते हैं। पहले ये बता दीजिएगा कि ये जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो धरने हैं ये उरूज पे थे, हुकूमत दबाव में थी, इफ्तिखार चौधरी साहब मैदान में आ गए, फिर एक अरसे तक खामोशी, अब जुडिशल कमीशन की बात हो रही है, उस पर दबाव है, इफ्तिखार चौधरी साहब फिर मैदान में आ गए हैं। तो क्या ये हुकूमत के साथ कोई कोऑर्डिनेशन है, कोई कॉम्बिनेशन बना हुआ है, कोई गठजोड़ है, मामला क्या? कोई गठजोड़ भी नहीं है, भी नहीं है, नहीं कुछ है मतलब? कत्तन नहीं, कत्तन भी नहीं, कोई दूर तक की भी बात नहीं है और उनका कोई पॉलिटिकल जो है पार्टी से किसी दूर का वास्ता भी नहीं है। जी मैं बताता हूँ, नहीं मैं बता, ये नोटिस हमने कब दिया था, ये रेलिवेंट है ना। नोटिस हमने दिया था 24 जुलाई को जी, यानी आज से 6 माह पहले। कोर्ट में कब गए? जी मैं बताता हूँ ना, मैं बताता हूँ। नोटिस का जवाब आया 18 अगस्त को। जी। नोटिस के जवाब में जो इंतहाई काबिल एहतराम और इंतहाई सीनियर एडवोकेट्स हैं, अहमद खान साहब जी, उन्होंने और अहमद अवैस दोनों ने एक बड़ा तफसीली नोटिस दिया और नोटिस में एक जो लैंग्वेज इस्तेमाल की गई वो सारी की सारी इफ्तिखार चौधरी साहब के नोटिस को तस्लीम किया गया। उनकी जो बैरून मुल्क जो मकाम है, उनके जो जजमेंट्स हैं,
ان کو جو نوازا گیا ہے میڈل آف فریڈم سے، اس سے لے کر اس کو بعد میں عمران خان نے ڈس اون کر دیا نا، یہ سب کو پتا ہے، اس کی ڈیٹیل میں کیا جانا، سب وہ واپس لے لیا نا. میرے بھائی بہنیں، ڈس اون انہیں پتا ہوگا. سنیں نا، ڈس اون کرنے کے بعد انہوں نے کوئی جواب نوٹس دیا، یعنی وڈرا کرنے کے بعد انہوں نے جواب نوٹس، اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کو صورت میں بھی ایڈمٹ کر گئے. لیکن پتہ ہے یہ مسئلہ یہ ہے، کہا یہ جا رہا ہے کہ جب نون لیگ دباؤ میں ہوتی ہے نا تو پاکستان تحریک انصاف کا کہنا ہے کہ افتخار چودھری صاحب وہ فرشتے ہیں، سب وہ فرشتے ہیں جو ان کے مطابق جنہوں نے ان کا مینڈیٹ چرا کر ان کو دے دیا ہے، ان کا مینڈیٹ ان کے نام کر لیا ہے. ہمارا نوٹس ہی جواب اور یہ دعویٰ یہ ہے کہ بے سروپا الزامات ہیں. اچھا آج اتنا عرصہ ہو گیا، یعنی مئی 2013 میں الیکشن ہوا تھا نا، اتنے عرصہ میں کوئی ایک سنگل تو کوئی چیز لے کر آئے نا. ثابت کروں گا اب میں. نہیں ثابت کب کریں گے؟ 2 سال گزر گئے ابھی تک ثابت. میں بتاتا نہیں بن رہا، کہاں جوڈیشل کمیشن، جوڈیشل، یہ دیکھیں ایک اور ہماری عظمت دیکھیں چیف صاحب کی، انہوں نے اسی دعوے میں کہا ہے کہ جب جوڈیشل کمیشن بڑھے گا تو پھر مجھے وہاں پر، میں وہاں بھی فریق بنوں گا. ٹھیک ہے، یہ دیکھیں ان کی جو ہے نا بنے گا، وہ جوڈیشل کمیشن بنے گا تو وہ فریق بنیں گے، وہ عظمت تو آپ نے بتا دی. دوسری بات، 20 ارب روپے کا نوٹس دیا ہے عمران خان صاحب کو. خان صاحب نے کہہ دیا وہ تو میں ارسلان افتخار ہے نا، یہ پیسے اس سے لے کر دے دوں گا، بڑا مال چھال بنایا ہے. دوسری بات انہوں نے یہ کہی ہے کہ جسٹس رمدے اور جسٹس افتخار چودھری کے خلاف دھاندلی کے ثبوت خان صاحب کے پاس ہیں. انہوں نے کہا کہ جمہوریت سے غداری کی گئی ہے، دونوں نے ہر حلقے میں 40,000 جعلی ووٹ ڈلوائے ہیں اور آرٹیکل 6 کے تحت کارروائی ہونی چاہیے ان کے خلاف. بالکل. کیا کہتے ہیں؟ اب میں بتاتا ہوں، ارسلان نے تو اس کا جواب دے دیا، میں یہاں پر اسے ڈیفینڈ کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں. میں افتخار چودھری صاحب کو، انہوں نے کہا ہے کہ یہ گولڈ سمتھ صاحب سے وصول کر لے، میرے پاس کوئی ایسا پیسہ نہیں. مال بنایا ہے تو کیا پتا ان کی مدد لے کے. یہی تو میں کہتا ہوں کہ الزامات لگا دینا اور بغیر کسی ثبوت کے، آپ آگے 40,000 ہر حلقے میں، یہ زبانی کلامی باتیں ہیں. رمدے صاحب پر انہوں نے الزام لگایا، مجھے ذرا پورا، رمدے صاحب پر انہوں نے الزام، فخر الدین ابراہیم جیسے آدمی پر انہوں نے الزام لگایا، پھر جو ہے تصدق جیلانی پر الزام لگایا. اب چیف جسٹس صاحب کے بعد 2 چیف جسٹس آ چکے ہیں، موجودہ ناصر الملک صاحب ہے. اب کون سی امر مانے ہے کہ ان کی جو ہے وہ ڈیمانڈز پوری نہیں ہو رہی ہیں؟ قانونی طور پر اس کی بیس کوئی نہیں ہے نا. ٹھیک ہے، قانونی طور پر بیس نہیں ہے. سر ابھی وہ بتاتے ہیں کہ بیس ہے، ثبوت ہیں یا نہیں. علی محمد صاحب، یہ جمہوریت سے غداری کی گئی، ہر حلقے میں 40,000 ووٹ جعلی ڈلوائے گئے اور آپ کا جو مینڈیٹ تھا وہ نون لیگ کی جھولی میں ڈال دیا، سب باتیں ہیں، یہ سب ثبوت کمائیں گے، کہاں ہے ثبوت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقولوا قولا سدیدا، صدق اللہ العظیم. پارس صاحبہ، جانے نہ جانے تو ہی نہ جانے، باغ تو سارا جانے ہے. دیکھیں پاکستان میں اتنا یہ بڑے افسوس کی بات، ایک بات میں آپ کو شیئر کروں، دل کی ایک بات. مجھے بڑا افسوس ہے کہ جو چودھری صاحب ہیں، افتخار صاحب، چودھری افتخار صاحب کے لیے ہم وہ کلام ہیں. مجھے تو اس لیے زیادہ افسوس ہے، میرے استاد محترم جناب لطیف لالا کی ٹانگ ٹوٹی ان کی، اور بہت سے وکیل ہمارے بیچارے وہ شہید ہو گئے، آپ کو 12 مئی کا یاد ہوگا. لیکن مجھے بڑے دکھ سے کہتا ہوں کہ جو عزت چودھری صاحب نے کمائی، جس کے لیے میرے لیڈر نے جیل میں گئے، جس کے لیے بی بی صاحبہ، بی بی شہید نے کہا کہ یہ میرا چیف جسٹس ہے اور اس کے گھر پہ میں جھنڈا لہراؤں گی، اور جس کے لیے میاں صاحب لاہور سے نکلے، بڑے افسوس کی بات ہے. کہیں ان سے کیا غلطی ہوگی جو اللہ کو جو ہے پسند نہیں آئی، اور وہ عزت جو کمائی تھی وہ چلی گئی. یعنی کہ پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ، اور باتیں تو ایک طرف رکھے نا، جو ہماری جو ان سے جو ریزرویشن ہے، بعثت پاکستانی اور بعثت وکیل، میری اپنے سابقہ چیف جسٹس صاحب سے یہ ریزرویشن ہے کہ آپ نے سپریم کورٹ کی سینکٹیٹی خراب کی. جب آپ جا رہے تھے اور آپ نے ایک پرائیویٹ چینل کو صرف ایک کو انٹری دی، کیوں؟ یہ بھی انکوائری آ چکی ہے، جسٹس صاحب کا دور سے کوئی مجھے باتوں کرنے دیں. آپ جب بات کریں تھے افتخار چودھری صاحب، میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ میری بڑے افسوس کا دن تھا جب پہلی دفعہ سپریم کورٹ پاکستان کے اندر ایک پرائیویٹ چینل کا کیمرہ گیا. آپ کا گیا تھا سما کا؟ جی آپ کا الاؤ کیا گیا تھا؟ وہاں نہیں گیا تھا. کیوں نہیں گیا تھا؟ کیوں نہیں؟ آپ کو کیوں نہیں الاؤ نہیں تھا؟ کوئی وجہ تو ہوگی نا. وہی چینل جس نے مل کے، جس نے 11:30 بجے نیوز چلائی میاں صاحب کی، وہی چینل. دیر از اے کولابوریشن. پھر ایک اور بات، انہی دنوں میں کنور دلشاد کا آرٹیکل آپ اٹھا کے دیکھیں، اس میں ڈیٹیل ہے کہ خود چودھری افتخار صاحب نے فرمایا تھا، خود ان کی آبزرویشن تھی الیکشن کمیشن کو کہ اس میں آپ نے جوڈیشری سے آروز نہیں لگانے. لیکن جب
ہمارے فخرو بھائی چیف الیکشن کمشنر ہندوستان جاتے ہیں صرف 2 دن کے لیے، جیسے ہی جاتے ہیں الیکشن کمیشن سے فوری طور پہ آتی ہے بات اور وہ منظور ہوتی ہے، اور آروز ہمارے جج صاحبان لگ جاتے ہیں۔ پھر پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ایک چیف جسٹس آف پاکستان، کتنا بڑا عہدہ ہے، کتنا بڑا رتبہ ہے، ان کا کام کیا تھا آروز کو ایڈریس کرنا، اور اس کے ساتھ مجھے صرف ایک چیز کا بتا دیں، مجھے صرف ایک چیز کا بتا دیں، ان کی ذمہ داریوں میں تھا آروز سے خطاب کرنا لیٹ می کمپلیٹ، اور سب سے امپورٹنٹ بات جو عمران خان کی اور ہماری ریگنگ کی اور ہر چیز سے امپورٹنٹ بات ہے، جو بلوچستان کی پہلے بالخصوص اور پورے پاکستانیوں کی بالعموم جو ہمارا حق تھا، ریکوڈک جو اربوں روپے کا خزانہ ہے سونے کا، جس کی وجہ سے اور اس طرح کے اور خزانوں کی وجہ سے بلوچستان کو ہم سے توڑنے کی ہندوستانی اور امریکی سازش لڑی جا رہی ہے، مجھے صرف یہ بتا دیں، نہیں مجھے صرف یہ بتا دیں ان اربوں کھربوں روپے کے سونے کے لیے چودھری افتخار صاحب کے بیٹے کو نواز شریف صاحب نے کیوں پسند کیا، اور پھر جب ہم نے شور مچایا قومی اسمبلی میں اور باہر، اس کے بعد ان کو ہٹا دیا گیا۔ وہ کون سی خدمت تھی جو چودھری افتخار صاحب نے کی تھی میاں صاحب کی، جس کے صلے میں ارسلان افتخار صاحب کو لگایا گیا؟ اور آخری بات یہ ہے پارس صاحبہ، اور آخری بات یہ ہے نہیں ارسلان افتخار کی کیا اسپیشلٹی تھی؟ کیا زندگی میں گاڑی کی بھی پرائیویٹائزیشن یا اس کی انویسٹمنٹ بورڈ کے چیئرمین رہے تھے؟ کرنا ہے نا آپ نے عدالت میں، ثبوت آپ نے عوام کے سامنے رکھنا ہے۔ اور آخری بات چودھری افتخار صاحب سے میری درخواست، دیکھیں آپ کو اللہ نے بڑی عزت دی تھی، لیکن وہ کہتے ہیں نا چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، آپ نے پوری دنیا کے پیچھے ڈنڈا نکال کے کھڑے رہے، زرداری صاحب کو ایک دن آپ کے سانس لینے نہیں دی، لیکن آپ کے اپنے گھر میں آپ نے ارسلان افتخار سے کیوں نہیں پوچھا اس کے پاس کھربوں روپے کروڑوں روپے کدھر سے آئے، اور وہ کس کے خرچے پہ پاکستان سے باہر، وہ کس کے خرچے پہ پاکستان سے باہر ہوٹلوں میں رہ رہے تھے؟ ارسلان افتخار کے خلاف ہوئی تھی، آپ کو یاد نہیں ہے؟ کلین چٹ مل گئی تھی ان کو، تو وہاں بھی میں سوچی تھی۔ میں تو آپ کو کہہ رہا ہوں کہ جانے پارس صاحبہ تو ہی نہ جانے، بات تو سارا جانے ہیں۔ جی بالکل، الزامات میں ادھر آتا ہوں، الزامات کی بات اگر یہ کریں گے تو الزامات تو کس پر نہیں؟ ایک منٹ، ابھی انہوں نے یہ بات کہی ہے کہ افتخار چودھری صاحب کو نوٹس کے کہاں ہے خربوں؟ ہمیں بھی بتائیں نا، کتنی دفعہ انہوں نے آ کر یہ کہاں بتائی جاتی ہیں باتیں؟ نہیں زبانی باتوں سے نہیں ہوتا۔ دیکھیں کس کے بیٹے کو پولیس سروس میں نوکری دی گئی، کس کا بیٹا نہیں، یہ باتیں وہ ہیں جو کہ یہ باتیں وہ ہیں، یہ باتیں ملک ریاض نے ان کو بار دورے کرائے، ملک ریاض نے کیوں بار دورے کرائے؟ ملک ریاض نے آپ کو کبھی دورے کرائے؟ مجھے کرائیں، بیرسٹر صاحب کو کرائیں، ارسلان افتخار نے آپ کا پردہ آپ اگر خاموش چلیے تو آپ بات سنیں، میں پھر آپ نے اپنی بات کی ہے، مجھے اب جواب دینے دیں۔ افتخار میں وہ سر اس کا جواب دے دیں، ارسلان افتخار صاحب میں وہ کون سا سرخاب کا پر تھا کہ وہ ایک موجودہ چیف جسٹس پاکستان کے بیٹے کو ملک ریاض امریکہ اور لندن کی سیریں کرا رہا ہے؟ سرخاب کے پر کا بتائیں مختصر، پھر ان کو بھی شامل پلیز۔ دیکھیں یہ وہ الزامات ہیں جو سپریم کورٹ تک گئے، جو میڈیا تک گئے، جو ملک ریاض نے اوپن کورٹ میں اٹھ کر کہا کہ ان ڈیلنگ کے ساتھ چیف جسٹس افتخار چودھری کا دور کا بھی تعلق وہ ثابت اس لیے نہیں ہوئے کہ وہ چیف جسٹس کے عہدے پہ تھے۔ اوپن کورٹ میں کہا کہ کوئی ایک فیصلہ بھی میرے حق میں نہیں ہوا، کیسی باتیں یہ کر رہے ہیں؟ نہیں آپ بولیں گے نہیں، آپ اگر بولیں گے تو پھر مجھے بولیں، میں موجود، میں ایک دن بھی ایسا نہیں ہے کہ سپریم کورٹ میں نہ ہوں، نہ ایسے کریں۔ آپ کو یہ باتیں نہیں اچھی لگتی ہیں، آپ کو باتیں اچھی نہیں لگتی ہیں، میں بتاتا ہوں۔ سر میں پوچھتی ہوں، دیکھیں میں بہت سارے کوشچن اٹھائے ہیں، سارے جواب دیجیے گا، سارے سوال آپ نے کرنے میں میرے لیے کچھ نہیں چھوڑیں گے۔ میں موجود تھا جب عمران خان نے چودھری صاحب سے کہا کہ چودھری صاحب آپ کے لیے میں نے جیل بھی کاٹی، اور آپ سے صرف یہ درخواست ہے کہ یہ صرف میری نہیں یا تحریک انصاف کی نہیں، پاکستان کے بچوں کی اور جمہوریت کے مستقبل کی بات ہے۔ چودھری صاحب نے کہا میرے پاس 20,000 کیسز ہیں، شراب کی بوتل پہ تو 100 بوتل لے سکتے ہیں۔ عمران خان صاحب نے معذرت بھی کر لی تھی، محسن شاہنواز رانجھا صاحب سر ایک سیکنڈ افضل ان کو بھی شامل کر دیں، میں آپ کو ٹائم دیتی ہوں۔ بالکل ٹھیک ہے، میں نے کہہ تو دی نا، اصل نقل دونوں باتیں میرے پاس 20,000 کیسز ہیں۔ فسانے میں جس کا ذکر نہ تھا وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے۔ اصل چیز ہے اگر آپ شراب کی بوتل پر سو ووٹو نوٹس کا کیس لے آئے تو میں وہ ایک
अलग बात थी। अच्छा, मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब से क्वेश्चन करें प्लीज। ये जो मामला है जो अभी हमने शुरू में बात की, तो क्या ये कोई गठजोड़ है, महज इत्तेफाक है? चूंकि कहा जाता है कि जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसी पोजीशन में आती है कि वो हुकूमत पर दबाव डाले तो इफ्तिखार चौधरी साहब नोटिस के साथ आ जाते हैं। इसको शेयर कर दें फिर आगे चलते हैं। एक बात तो ये ना, ये एक बात मैं इनको बड़ी क्लियरली बता दूं। चौधरी साहब एक मिनट अली मोहम्मद साहब, एक मिनट। पहली बात तो मैं इनको बता दूं कि इनको सच्ची और खरी बात एक मिनट अली मोहम्मद साहब, अब आप किसी और को भी बोलने का मौका देंगे? दोनों मिले हुए दो बंदों के अब आपको टाइम तो बोला ही नहीं, मुझको भी बोलने दिया ही नहीं आपने। आप पहले घबरा रहे भी, मुझे बोलने तो दे। आप पूरा टाइम मैं बताता हूं, पहली बात ये है कि मेरे भाई ने बात की है इज्जत के ऊपर कि अल्लाह ताला ने इज्जत दी थी। पहली तो बात ये कि इज्जत देने वाला इमरान खान नहीं, अल्लाह ताला की जात है, ठीक है? अगर इमरान खान कीचड़ उछालता है स्टेज पे चढ़ के और कहता है कि सुरखाब के पर लगे हुए थे उसको, तो पहली तो बात ये कि मैं समझता हूँ कि फिर मैं भी ये कह सकता हूँ कि जहांगीर तरीन साहब के त्यारे को भी सुरखाब के पर लगे हुए जिसमें इमरान खान बैठ के सफर करते हैं। अगर एक एंगल निकालना है, अगर एंगल निकालना तो निकाला जा सकता है। बात ये है कि इमरान खान साहब जब उस कैफियत में हवाई बातें करते हैं, जब कंटेनर पर चढ़ते हैं, उन्होंने इस हमारे माशरे के किस बंदे को छोड़ा? उन्होंने ना जजेस को छोड़ा, ना उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को छोड़ा, ना उन्होंने वुकला को छोड़ा, ना उन्होंने ब्यूरोक्रेट्स को छोड़ा, ना उन्होंने आर्मी को छोड़ा, ना उन्होंने सियासतदानों को छोड़ा, उन्होंने मीडिया को भी नहीं छोड़ा। अच्छा किया। और मीडिया के भी लोगों को उन्होंने कहा कि ये भी कि उन्होंने, मेरी बात सुनिए, उन्होंने ये काम कर दिया इमरान खान साहब ने कि उन्होंने खुद 18 दुश्मन बना लिए जो कहते हैं कि आज तक हमारी जिंदगी का मकसद ये है कि उन्होंने हमें बदनाम किया, बिला वजह बदनाम किया। इमरान साहब का मसला ये है, कहते हैं कि जब भी बोलो तोल के बोलो और होश सोच समझ के बोलो। लेकिन आप वो कह रहे हैं इफ्तिखार चौधरी के खिलाफ मैं साबित करूंगा, उन्होंने कहा धांधली की, आवाम को बताऊंगा। सर आप लोगों का मौकफ ये है। इमरान खान साहब ने माफी मांगी है कि नहीं? सब बिल्कुल मांगी, सुप्रीम कोर्ट में जाके माफी मांगी, फिर मांग लेंगे। आपका मौकफ क्या है? उनकी स्टेटमेंट, आपका मौकफ ये है कि इंतखाबात में मैं सवाल तो करने दें। कहीं आप कह रहे हैं अगर इमरान खान ने सुप्रीम कोर्ट में माफी मांगी है, मुझे बताएं। अगर इमरान खान ने अच्छा मैं ऊपर चैलेंज कर रहा हूँ क्योंकि मैं उस दिन मौजूद था। अगर इस मेरा चैलेंज सुने उसके बाद आगे बात करते हैं। ये फैसला दिखाएंगे, सबको पता है, पता है वजाहत दी थी, वजाहत दी थी। एक मिनट, आप लोगों का मौकफ ये है। माफी मांगी है तो मैं इस्तीफा दूंगा जो मैं दे चुका हूँ। अली मोहम्मद साहब आपको शायद याद नहीं है, उन्होंने आपको नहीं याद उन्होंने क्या बात की थी? मौजूद था वहाँ पे, उन्होंने माफी नहीं मांगी। शर्मनाक का वर्ड अदलिया के लिए नहीं है। He never said that I am sorry. अदलिया के लिए बेइज्जत, लेकिन अदलिया और चौधरी इफ्तिखार को एक लाइन में ना लाएं। There is a difference between उस सेगमेंट का फैसला जी जल्दी ये रिपोर्टेड है 2014 सुप्रीम कोर्ट। आप उसको पढ़ने देना। 367 पर 9/10/13 को ये नोट कर लें आप जी। इन फ्यूचर assured that he is committed to the प्लीज सुन अब आप हौसला करें, थोड़ा सा हौसला बर्दाश्त करें। कौन कह रहा है? अदालत कौन कह रहा है? अदालत पढ़े आप आगे पढ़े। He is committed to the supreme of judiciary, सुप्रीम नहीं, सुप्रीमेसी, superiority of duty and independence and high respect. Therefore, in future too, there will be no such माफी किया। अब आप दोनों साइड इस्तीफा, आप इस्तीफा देंगे। अब अशोर क्या होता है? कहाँ कहा है कि आई एम सॉरी? क्या होता है? कहाँ कहा है कि आई एम सॉरी? ये नहीं होता है। आप अपने अल्फाज को अभी चेक करें, जरा रिकॉर्डिंग चला के इनको बताएं। When this court ये पढ़ने में टाइम will final him, ये चले ये वजाहत है या माफी है? करके आते हैं। ये वजाहत है या माफी है? अशोर क्या होता है? देखिए मैं अशोर से क्या मतलब नहीं, यकीन दहानी कराना। ठीक है कि मैं आइंदा के बाद ऐसा कोई काम नहीं करूंगा और मैं हाई एस्टीम और हाई रिस्पेक्ट रखता हूं जुडिशरी के लिए। और कोई आइंदा आगे उन्होंने आगे भी कहा तो क्या कि आइंदा कोई ऐसी वो मामला जो है वो खत्म हो गया, आगे चलते हैं। प्लीज आगे चलने मुझे तो जवाब देने देना, उनको तो मौका दे दें। पूरे फैसले में कहां इमरान खान ने कहा चौधरी इफ्तिखार को कि मुझे माफ कर नहीं, चौधरी इफ्तिखार कहां कहा है? सईद जमाली साहब ने अपने वाकयात तो ठीक कर रहे हैं। मुझे एक आप वकील अच्छा सर वो माफी मांगने के लिए तैयार नहीं, वो कह रहे सबूत
हैं सबूत अदालत में पेश करेंगे, आगे बढ़ने दें। मोहसिन शाहनवाज रंगर साहब, जो बात हो रही थी सबूत और इमरान खान इफ्तिखार चौधरी साहब के हवाले से पेश करेंगे, वो कह रहे हैं आवाम को भी बताऊंगा, लेकिन आप लोगों का मौकफ ये है, शेख साहब आगे बढ़ने दें थोड़ा सा, आप लोगों का मौकफ ये है कि इंतखाब में जो हुई है वो बेकायदगियां हुई हैं। सर सवाल ये कि ये बेकायदगियां जो हैं, ये इसका फायदा मुस्लिम लीग नून को ही क्यों हुआ है? ये नताइज आप लोगों के हक में क्यों आए? बेकायदगियां जो या जो वो कह रहे हैं बदज़ाब्तियां या जो इर्रेगुलरिटीज है, ये हमारा मौकफ है जी। हम ये कह रहे हैं कि जहां पे इनका कैंडिडेट इलेक्शन लूज कर गया है और वहां पे इर्रेगुलरिटीज हैं उस हलके में और वहां पे नून लीग का कैंडिडेट विन किया है, तो ये उसको ना बाय डिफॉल्ट मुस्लिम लीग नून वाले बंदे को ये कह रहे हैं कि ये जो इर्रेगुलरिटीज हुई तुम्हारी वजह से हुई है। अब इर्रेगुलरिटी क्या है? ये कुर्सी वहां पे नहीं है, यहाँ पे क्यों पड़ी है? ये ग्लास यहाँ पे क्यों पड़ा है? ये वहां पे क्यों नहीं पड़ा? और अगर ये इसके ऊपर बात कर रहे हैं, क्यों ना समझा जाए, देखिए ये जो बेज़ाब्तगियां हैं, ये धांधली जो है, ये आप लोगों को जितवाने के लिए कराई गई है। इमरान खान कह रहे हैं मैं इफ्तिखार चौधरी की अदालत में गया था, मुझे कहा 20,000 केसेस पड़े हैं। ज़ाब्ता इखलाक की जो खिलाफ वर्जियां आप दोनों साथी एक दूसरे को सफर कर रहे हैं, एक दूसरे को तो मौका दे रहे हैं। नहीं लगा, ये कैंप वहां पे लगना चाहिए था। वो आपका ही केस असल में आपका ही केस लड़ रहे हैं। असल में धांधली होती है कि जहां पर आप बैलेट पेपर के साथ कुछ करें या वहां पे जाके अंदर कोई आपकी रिपोर्टेड चीज हो और वहां पर कॉन्ट्रडिक्शन आ रहा हो, जो रिपोर्ट पोलिंग स्टेशन से निकली और जो रिपोर्ट उधर रिटर्निंग अफसर के पास हो, वो सारा कुछ और इनके अपने पोलिंग एजेंट्स के ऊपर सिग्नेचर आप कैसे कह रहे हैं फिर ये धांधली है? आप कैसे कह रहे हैं? मासूम बन रहे हैं, इतने मासूम। NA-122 की रिपोर्ट देख ली आपने तहकीकात की? वो कह रहे हैं वहां पे बेज़ाब्तगियां हुई हैं और ये इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने तो कह रहे हैं धांधली नहीं हुई, कोई जाली वोट नहीं निकला। धांधली कैसे कह रहे हैं आप? इर्रेगुलरिटीज आप इसको कहते हैं, इर्रेगुलरिटीज को कहते हैं। अली मोहम्मद खान ने काला कोट पहना हुआ, इसको सफेद पहनना चाहिए। अब सुन लेना, अब आपने ये बात इर्रेगुलरिटी की, है। अब जवाब सुन आप लें। डेफिनेशन पे दोनों मुत्तफिक। अगर तो इर्रेगुलरिटीज होती और कहीं इनको फायदा होता, कहीं हमको होता, कहीं पीपल्स पार्टी जेयूआई को होता, तो हम कहते हैं कि भाई इनमें का गेम नहीं था, लेकिन इर्रेगुलरिटी होती है और सिर्फ एक जमात को फायदा होता है, वो है नून लीग। अच्छा, अब ये कह रहे हैं कि छोटी छोटी इर्रेगुलरिटी है। कितनी छोटी इर्रेगुलरिटी है कि सिटिंग गवर्नमेंट के इंटीरियर मिनिस्टर कहते हैं हर हल्के में 60 से 70,000 वोट इनवेरिफाइबल। इस NA 122 में 34,000 वोट नॉन वेरीफाइबल वोट वो है जिसका आपका थंब इंप्रेशन मैं बताऊं नॉन वेरीफाइबल वोट क्या होता है? आप बताइए। आप दोनों मिलकर केस लड़ रहे हैं, मुझे बात नहीं करने दे रहे। आप बताएं, मैं बताता हूं। इतने बताने वाले ट्रिब्यूनल को कन्विंस कर लेते हैं अपनी फेवर में फैसला करने के लिए। NA-122 की रिपोर्ट क्या कहती है? जवाब दे दें। आप उनकी रिपोर्ट पढ़िए, आप रिपोर्ट पे चले गए ना। क्या कहती है? दो बातों के जवाब दे दें। पहली बात ये है, ये कह रहे हैं कि नॉन वेरीफाइबल वोट 34,000 वोट नॉन वेरीफाइबल है। नॉन वेरीफाइबल वोट का मतलब होता है उसके माँ बाप का ही नहीं पता उस वोट के, तो कह रहे धांधली नहीं है वो। दूसरी बात जाली वोट नहीं कहलाएगा वो। जाली के सर पे कोई सील लगे होते हैं जिस पे थंब इंप्रेशन ना हो, जिस पे कुछ सिग्नेचर ना हो। मुझे दूसरी बात तो आप किसी फर्द के या किसी अमले की गलती आप ये कहेंगे कि हुकूमत नहीं रहना चाहिए। इलेक्शन को कितना टाइम हो गया? अच्छा, इलेक्शन को कितना टाइम हो गया? 11 मई को हुआ था। इस बात का जवाब तो ले ले मुझसे। जनवरी 2015 है। इलेक्शन कमीशन की जो कैपेसिटी बिल्डिंग रिलेटेड बैरिस्टर साहब मुझे इस बात का जवाब देना। इलेक्शन 11 मई को हुआ था जी। आज जनवरी 2015 है, 25 जनवरी है आज। ठीक है जी। अच्छा, मुझे ये बताएं, इलेक्शन के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है फॉर्म 14 और 15, ठीक है? मिल गए वो। एक मिनट, इसका तो मुझे जवाब दे दे। एक मिनट, आप दोनों जरा सब्र करें, आप दोनों साथी जरा सब्र करें। देखिए एक मिनट, कहीं भी खड़ा NA 122 में 284 यार सुन लेना। आपने अमरनामा तो सुन लो। इलेक्शन ट्रिब्यूनल फैसला करेगा, जब फैसला नहीं होगा आप कैसे बात कर सकते हैं? NA 122 में अच्छा सुन लेना, जरा सब्र करें, मुझे इसका जवाब दे दें। खुलती गई उसके बाद खोदा फाड़ निकला। इलेक्शन ट्रिब्यूनल का फैसला आया। हुकूमत है, जरा हौसला सब्र करें। हम हौसला सब्र तो से बात करते हैं जो NA 122 जो दलील की बात समझते हो, आप तो दलील की बात समझते नहीं। एक मिनट, इसका जवाब तो दे देना भाई, मेरे जवाब दे दें। दलील की बात भाई मेरे जवाब दे दें। आप दोनों साथी जरा सब्र करें। NA 122 में 284। मैं ब्रेक ले लूं? नहीं, ब्रेक मत ले, इसका जवाब ब्रेक के बाद से ले लें। NA 122 में 284 पोलिंग स्टेशंस हैं जी। 124 से ज्यादा पोलिंग स्टेशंस के फॉर्म 14 और 15 जनवरी तक गायब थे। ये अचानक किधर से मिल गए?
آپ مل گئے نا, چلے بریک لے لیتی ہوں, کس پھر نے ذرا بنائے باتیں پوچھیں وہ جو بیلٹ پیپر ڈیفرنٹ کلرز کے ہیں, وہ کدھر سے ہے؟ تو یہ بے ضابطگیاں دھاندلی ہے یا نہیں, میں بریک کے بعد آپ سے بریک لے لوں. ایک بات بریک کے بعد جواب دے دیں, دونوں ساتھی ذرا مشورہ کر کے جواب دے دیں, ذرا مشورہ کر کے جواب دے دیں. اور اگر ضرورت ہو تو چودھری اور اگر ضرورت ہو تو چودھری افتخار کو فون بھی کر لیں. بیرسٹر صاحب سے مشورہ کر لیں. بیرسٹر صاحب چودھری صاحب سے مشورہ کر لیں. آپ کی بات کریں گے تو چلیں بریک کے بعد, چلیں بریک کے بعد. اچھا شیخ صاحب, آپ سے اب جو بریک سے پہلے میں بات کرنا چاہ رہی تھی کہ یہ بتا دیں کہ یہ دھاندلی ہے, بے قاعدگیاں جو انتخابی بے قاعدگیاں ہیں یا نہیں ہیں, یہ غیر قانونی پریکٹس ہے یا نہیں ہے, کیونکہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں جب میں گیا نا تو مجھے چپ کرا دیا. جی, اب بات یہ ہے کہ اگر آپ ٹیکنیکلی اور قانون کے مطابق پوچھیں گے تو جو دھاندلی ہے وہ ٹوٹلی الگ بات ہے, اور جہاں تک بے ضابطگیاں ہیں اس کے رسپانسیبل آروز یا وہاں پر جو الیکشن کرا ان کی ہے, وہ اس کے رسپانسیبل ہے, اس کا الیکشن کے ساتھ نہیں ہے, انہیں پوری چیزیں جو ہے لیکن کہیں الیکشن جو رولز ہیں یا جو ان کے ایکٹ بنے ہوئے اس میں یہ کہیں نہیں ہے کہ اگر یہ بے ضابطگی ہوگی تو اس پر ووٹ ریجیکٹ ہو جائے گا یا اس ووٹ کو کنسیڈر نہیں کیا جائے. اب مجھے تھوڑا سا لیکن تھوڑے سے ٹائم میں آپ کو دوں گی, لیکن اس سے پہلے یہ بتا دیں کہ افتخار چودھری صاحب, پاکستان تحریک انصاف کی کہہ رہی ہے صرف کے پی کے کی جو اسمبلی ہے نا وہ اصلی ہے, باقی ساری جعلی ہیں. تو کہا جا رہا ہے افتخار چودھری صاحب نے پھر کام پورا نہیں کیا, انہوں نے پنجاب, سندھ, بلوچستان میں تو دھاندلی کرا دی, خیبر پختونخوا میں کیوں نہیں کرائی, کیا وقت نہیں ملا, موقع نہیں ملا انہیں؟ حالانکہ وہاں پر میں آپ کو بتاؤں کہ افتخار چودھری صاحب کے سب سے جو قریبی تھے طارق پرویز صاحب, اگر دھاندلی ہونی ہوتی تو پھر وہاں ہوتی, وہ وزیر اعلیٰ تھے اس وقت جو سسٹم انہوں نے بنایا تھا. اب میں 2-3 باتیں بڑی امپارٹنٹ کرنا چاہتا ہوں. ایک تو اس وقت جو انہوں نے, میرے بھائی نے بڑے ماشاءاللہ میرے لیے قابل احترام ہے, وکیل بھی ہیں, اور انہوں نے جو بات کہی تھی وہ شور میں ختم ہو گئی تھی, مجھے 2 فقرے ضرور پڑھنے ہیں. جی, ایک تو یہ ہے جی, he further assured that he is committed to the supremacy of judiciary as an independent and highly respected institution. Therefore, in future, there will be no such occasion when this court will find him attributing any derogatory or scandalous remarks against the institution. Assured بھی میں ایک سوال پوچھوں, فیوچر میں 12 تک کہہ دیا ہے, فیوچر میں کہہ چکے ہیں, نہیں آپ نے وعدہ کیا جب آپ انٹرفیئرنس لمبی ججمنٹس پڑھ رہے ہیں. میں ایک سوال پوچھوں, نہیں میں 3 فقرے پڑھوں گا. فاروق صاحبہ ایک سوال, جی میں اور نہیں پڑھوں گا. سر ٹھیک ہے, ٹائم بھی کم ہے, میں نے اور نہیں پڑھوں گا, مجھے پڑھنے دیں ان کو. نہیں میں نہیں پڑھوں گا, میں اور باتیں کر رہا ہوں, میں بس یہ ختم ہے میری. کیا چودھری افتخار صاحب اور سپریم کورٹ ایک ہے؟ جی مجھے بتا, ایک منٹ, کیا چودھری افتخار بتانا چاہتے ہیں کہ جتنے فیصلے سپریم کورٹ نے چیف جسٹس افتخار چودھری صاحب نے کیے انہوں نے اکیلے نہیں کیے, یہ بات اپنی آج تک چھپائی رکھی ہے. ایک منٹ, بات سنیں نا, اگر کل کو میں تو سوال اٹھاؤں گا, میں سوال اٹھاؤں گا, اگر کل پارس صاحبہ آپ خدا نہ خواستہ کوئی ایکٹ ایسا کریں جس پہ ہم سب کو اعتراض ہو, تو کیا سما ٹی وی کو نقصان ہو یا ان پہ کیس ہو؟ جی میں پوری بات کر رہا ہوں. کیا چودھری افتخار صاحب کا ذاتی فیل سپریم کورٹ اور چودھری برداشت نہیں ہے؟ بڑا افسوس ہے علی بھائی. کیا مشرف اور اب یہ بات سنیں گے نہیں, نہ سننے دیں گے, کیونکہ ان کے اپنا دیکھیں انہوں نے دھاندلیوں کے الزام لگائے, کنٹینر پر کھڑے ہو کر لگائے, پریس کانفرنس کے اندر کیے, بہاولپور کے اجلاس میں جو ان کا میٹنگ تھی وہاں پر لوگوں سے شیم کے نعرے لگوائے. اب میں جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ بڑی امپارٹنٹ ہے. ان کے اپنے ڈاکومنٹس 31 پیٹیشنیں ہوئی ہیں, ان میں 121 بھی شامل ہے. میں آج ان کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ ان 31 پیٹیشن میں کہیں افتخار چودھری صاحب کا یہ نہیں, اب پوری بات کریں, وائٹ پیپر چھاپا,
व्हाइट पेपर में कोई एक लफ्ज इफ्तिखार सर उस वक्त इनको पता नहीं चला था, हाँ? उस वक्त इनको पता नहीं चला ये था। फिर कैसे लोग हैं जिनको वक्त पर कुछ नहीं पता चलता और बाद में लकीर पीटते अब पता चल गया, शोर मचा रहे हैं। मैं अपनी बात ठीक है जी। नहीं आप जरूर से ज्यादा इनको, मुझे बात अभी मेरी मुकम्मल नहीं हुई है। अच्छा 1 to 1 पे कर लें, मैं आप दोनों पे प्रोग्राम कर लें, हम चले जाते हैं। आज आप काशिश हुए हैं। अच्छा मुझे ये बताइए, एक बात सिर्फ अगर चौधरी आगे बढ़ने दें, इफ्तिखार टाइम कम है, सबको साहब, टाइम देना अगर है। चौधरी इफ्तिखार साहब पे किसी का कोई इल्जाम हो या उनसे किसी का कोई गिला हो, तो क्या चौधरी इफ्तिखार साहब और सुप्रीम कोर्ट एक हैं? क्या जनरल मुशर्रफ और पाक आर्मी एक है? नहीं। अगर चौधरी इफ्तिखार साहब ने नवाज शरीफ साहब को जाती फायदा पहुंचाने के लिए अपना किरदार अदा किया, सुप्रीम कोर्ट ने नहीं किया, वो चौधरी इफ्तिखार साहब का जाती फेल है। जनरल मुशर्रफ के हवाले से जब कोई बात की जाती है तो क्या आर्मी उनको सपोर्ट नहीं करती? अगर इफ्तिखार साहब के हवाले से बात की जाएगी तो क्या आर्मी रिस्पॉन्ड नहीं करेगी? आर्टिकल 6 बनाया राजा साहब मुशर्रफ में रेफरेंडम में इमरान खान उसका इंचार्ज था। ये बातें ना करें आप इन्होंने ऐसी। आर्टिकल 6 लगाया, आर्टिकल 6 की बात करता हूँ आर्टिकल 6 मियां साहब की हुकूमत ने लगाया, क्या मुशर्रफ पे लगाया या पूरी पाक आर्मी पे लगाया? ठीक, वो जवाब अब मोहसिन तो शाहनवाज मैं चौधरी इफ्तिखार साहब की ये गलतफहमी दूर कर दूं। आप और सुप्रीम कोर्ट एक नहीं है, आप और सुप्रीम कोर्ट एक नहीं है। आप गलत फेल करेंगे, अपने गलत फेल के लिए सुप्रीम कोर्ट की बेइज्जती। चौधरी इफ्तिखार साहब चौधरी माफिया जो है चौधरी इफ्तिखार साहब आप अपने जाती अमाल को बात अब आगे बढ़ाते हैं। सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के पीछे मत छुपें। आप लोग फैसला आपने गलत काम किया है, आप जवाब देंगे। अगर आपके बेटे ने मलिक रियाज से फायदे उठाए, उसका जिम्मेदार सुप्रीम कोर्ट नहीं है। जी मैं आप आपसे सुने सिर्फ बात करूंगा कि अली मोहम्मद साहब को ये कहूंगा कि आप इलेक्शन ट्राइब्यूनल के जो फैसले हो रहे ठीक है। हैं और अपना वाइट पेपर, मैं तो समझ मुझे नहीं आ रही कि इमरान खान साहब के एडवाइजर कौन है, कि वो जो भी बात कर रहे हैं उनके अपने ही जो पार्टी की इंटरनल रिपोर्ट्स हैं, वो जो नूरानी साहब का एक कमेशन बना था, अहमद अवैस साहब, उसके हेल्प कर दें। आप उस कमीशन को निकाल दें तो वही आप लोगों को बातें क्यों समझ नहीं आ रही है? साहब के ऊपर इल्जाम लगा देते हैं। आप लोगों को बातें क्यों समझ नहीं आ रही है? उन्होंने सेनेट का इलेक्शन लड़ने का फैसला किया केपीके से। आप लोग कहते हैं हुकूमत को कि हमें समझ ही नहीं आ रही, और कोई नहीं, इसहाक डार साहब कह रहे हैं मुझे समझ नहीं आ रही, गैर मंतकी बात की है। तो आपके ख्याल में इस पे बात कर लें, ये खुशाइंद फैसला है, ये आपकी तवक्को के मुताबिक फैसला है इनका, या फिर हैरत हुई सुन के कि ये सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे केपीके से? क्योंकि वही असली बात तो वही है ना कि अगर आपने सेनेट का इलेक्शन लड़ना, वाकई ये है, ये एक अजीब बात है कि आप कहते हैं कि हम केपीके की सीटों पे सेनेट का इलेक्शन लड़ेंगे, कुछ भी फैसला कर सकते हैं। देखिए ये तो इमरान खान साहब तो है ना, वो जंगल का बादशाह है, वो अंडा दे या बच्चा दे, वही बात है। इमरान खान साहब की तो वही बात है। आपने इनसे ये सवाल पूछा कि कौमी असेंबली में नहीं जाते, सेनेट में जाएंगे, उनके लिए सर चलिए आज एक बात तो बदल साहब ने मान लिया कि असली शेर कौन है, उन्होंने खुद बोला है। वो हाथी के बारे में शेर कौन है, वो हाथी के बारे में बात थी, वो हाथी से ऊपर ये मसाल है, ये शेर के ऊपर नहीं थी। हमने रिकॉर्ड जरा दुरुस्त कर लिया। शेर पे ही लगे हैं तो शेर बन के क्या करेंगे? इनको इमरान खान साहब को एक फैसला कर लेना चाहिए कि 20 अरब रुपए अपनी असासों की इवैल्यूएशन कराएं, क्योंकि इलेक्शन ट्राइब्यूनल के जो फैसले आ रहे हैं ना, उसके बीच में धांधली नजर नहीं आ रही। इनके अपने कमीशन तहकीकाती रिपोर्ट पीटीआई के अंदर धांधली की बात इफ्तिखार जस्टिस से नहीं मुंसलिक। तो इमरान खान साहब, मैं आपको एज ए वकील बता रहा हूं कि इनका केस बहुत कमजोर है, और ये वैसे ही अगर कहें कि आप जुडिशल कमीशन बना देना। इमरान खान साहब जो उनके बेटे से मुंसलिक कर रहे हैं, मुझे तो बात खत्म करना है ना, अब समझ किस तरह आएगी? मैंने इमरान खान साहब कहते हैं मेरे जो सासे मेरे साल की 3 लाख रुपया है, लेकिन अब 20 अरब रुपया देने की बात आ रही है, तो मेरे ख्याल से कहते हैं ना कि वो दुम कट गई, बल फिर भी नहीं गया। अच्छा पारस, मैं बताऊं मुझे किस चीज की, एक मौका देती हूं, मैं बताऊं मुझे किस चीज की समझ नहीं आई यार। मैं तो सिर्फ एक बात करूं, लेकिन पहले इनको मौका दे, फिर मैं बात करता हूं। मुझे इस चीज की समझ आज नहीं आई कि जब चौधरी इफ्तिखार साहब की बात आती है तो नून लीग के बैरिस्टर को डिफेंड करते हैं, जब हुकूमत की बात आती है चौधरी इफ्तिखार साहब के वकील हुकूमत को डिफेंड करते हैं। आप अपने क्लाइंट्स को तो पहचानें, छोड़ दिया आप चौधरी इफ्तिखार को डिफेंड करने आए हैं और बैरिस्टर साहब इमरान खान साहब के हीरो नवाज शरीफ को डिफेंड करने आए हैं। एक जमाने में फखरुद्दीन इब्राहिम सर एक सेकंड, अब टाइम खत्म हो गया है, मैं आपको देती हूँ मौका। अली मोहम्मद साहब, सर एक सेकंड, अली मोहम्मद साहब
اگر خان صاحب یہ بھی کہہ رہے ہیں انصاف نہیں ملا تو ہم پورا ملک بند کر دیں گے, حکومت چلنے نہیں دیں گے, آپ سمجھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف ابھی بھی اس جگہ پر ہے کہ آپ یہ ملک بند کر سکیں؟ چونکہ آپ لوگ دھرنوں اور جلسوں سے کنونشنز پہ آگئے ہیں اور پرویز رشید کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ کی شکست ہے. میں سمجھتا ہوں ہمارا کام حکومت آسان کر رہی ہے. سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ کل رات جب بجلی گئی تو پورے ملک میں تو گئی, لیکن جو بجلی کے وزیر ہیں اسٹیٹ منسٹر عابد شیر علی بھائی, میرے تو بھائی کی طرح ہیں, ان سے میری گپ شپ بھی ہے, ان کے اپنے فیصل آباد میں ان کا اپنا پاور پلانٹ بند ہو گیا. اور کیوں بند ہوا؟ فرنس آئل کے نہ ہونے کی وجہ سے. یہ ان کی گورنمنٹ ہے. میرے خیال میں آج ڈان اخبار اٹھا کے دیکھ لیں, آج ڈان اخبار اٹھا کے دیکھ لیں, ڈان اخبار اٹھا کے دیکھ لیں. اور میں خدا کے واسطے نواز شریف کو ڈیفینڈ مت کریں, اپنے ملک کے تعلق نہیں ہے. یہ آج کا سب سے حسین مذاق ہے. بالکل تعلق نہیں ہے میرا. سن لیں آخری کروں گا انشاءاللہ آخری دم تک. نواز شریف کو نہیں. جلدی. یہ جو بار بار کہتا ہے نا عمران خان صاحب کہتے ہیں جو بار بار کہتے ہیں نا کہ ان پر دفعہ 6 لگے, میرا بھی ایک مطالبہ ہے دفعہ 6 ان پر بھی لگنی چاہیے جو طالبان کے ساتھی ہیں, جن کا نام طالبان خان تھا. دفعہ 6 ان پہ بھی لگائیں جنہوں نے دہشت گردوں کو بری کیا. اس ملک میں کس نے دہشت گردوں کو بری کیا؟ پارا صاحب بتائیں. اس ملک میں کس نے دہشت گردوں کو بری کیا؟ کس نے بری کیا؟ دہشت گردوں کو کس نے بری کیا؟ سپریم کورٹ کے ججوں کے راستے آرٹیکل 6 پہ بھی لگائیں جس نے دہشت گردوں کو بری کیا. بہت شکریہ. شیخ صاحب تیار ہیں پھر آپ اب ہیئرنگ کے لیے؟ کیونکہ عمران خان کہہ رہے ہیں منتظر ڈیفینڈ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. آپ بھی اسی محبت سے منتظر ہیں ان کو وہاں پہ ملنے کے لیے؟ کس سے؟ میرا تو اخلاق یہ ہے کہ میں ہر آدمی کے ساتھ بہت شکریہ. وہ کر لیے کہہ رہے ہیں اسلان افتخار سے لے کے دوں گا. بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت کرنے کے لیے. اپنا اپنے ملک کا خیال رکھیے گا. پارس جہاں سے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد. آج ابھی تمہارا